अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट राशिद मलिक और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस। आज हम बात करेंगे राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस पे। तो आपको बताता चलूं, पाकिस्तान पीनल कोड या ताज़ीरात पाकिस्तान भी हम कहते हैं, उसके सेक्शन 96 से लेके 106 तक वो हमें ये बताता है कि हमने किन सूरतों में अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस जो है उसको यूज़ करना है और किन सूरतों में हम नहीं कर सकते और किन लोगों के ख़िलाफ़ हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो पाकिस्तान पीनल कोड है वो हमें ये बताती है, जिसको हम ताज़ीरात पाकिस्तान कहते हैं, कि हमें जब भी हमारी जान को यानी हमारी बॉडी को किसी से ख़तरा पैदा हो गया, कोई हमारे घर में घुस आया, कोई नकब जनी करके हमारे घर में दाखिल हो गया, उसके पास वेपन भी है, अब क्या हमें अपनी जान और माल का ख़तरा है, या तो वो आपसे माल छीनना चाहता है, आपके कोई कीमती प्रॉपर्टी, कोई जेवरात, कोई भी कीमती चीज़ जो है वो आपसे छीनना चाहता है। तो आप अपनी जान और अपने माल को यानी अपनी जान को, अपनी प्रॉपर्टी को बचा सकते हैं, या आपके अलावा किसी और फर्द की जान और प्रॉपर्टी को ख़तरा है तो आप उसकी जान और प्रॉपर्टी को भी बचा सकते हैं। कानून आपको इजाज़त देता है कि आपको जब भी कोई ऐसा खतरा हो आप अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपने अगर ये फील किया कोई आपके घर में नकबजनी करके, दीवार फांग के या ट्रेस पास करके आपके घर में दाखिल हो जाता है किसी भी तरह, और उसके बाद वेपन भी है, वो आपकी प्रॉपर्टी छीनना चाहता है, या आपको कोई है वो ज़ख्म पहुंचाएगा या आपको जान से मारेगा, तो आपने उस ख़तरे से निकलने के लिए सबसे पहले, अगर आपके पास टाइम है, तो आप पुलिस को बुलाएं, 15 पे कॉल करें, पुलिस को इन्फॉर्म करें, पुलिस आए। अगर उस सूरत हाल में पुलिस पहुंच जाती है, इस सारी सिचुएशन को कंट्रोल कर लेती है, इन सारे हालात को, सर्कमस्टांसिस को वो कंट्रोल कर लेती है, तो बहुत अच्छा है। अगर पुलिस नहीं पहुंचती, आपके पास अब टाइम भी बहुत कम है, अब वो बंदा जो आपके ऊपर अटैक करने के लिए या आपकी प्रॉपर्टी छीनने के लिए आया है, अब आपको उससे खतरा है, आप क्या करेंगे? सबसे पहले अगर आपके पास कोई वेपन है, आप हवाई फायर करेंगे ताकि वो बंदा जो है वो आपको नुकसान पहुंचाए बगैर, आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाए बगैर जो है वो चला जाए, दौड़ जाए। अपनी जान का उसको भी पता हो कि अगले बंदे के पास भी वेपन है, वो भी मेरे ऊपर अटैक कर सकता है, तो वो चला जाएगा। अगर फिर भी वो नहीं जाता तो आपका आमना सामना हो जाता है, तो कोशिश करें कि आप उसके बाजू या टांग को या किसी भी हिस्से को ज़ख्मी करें जिससे वो बच जाए, मरे ना, सिर्फ ज़ख्मी हो, ताकि आप उसके जो ख़तरे से बाहर निकल सकते, जो आपकी जान और आपकी माल को ख़तरा शुरू हो गया, आप उससे बाहर निकलें। तो आप उसको ज़ख्मी करें, ज़ख्मी होने की सूरत में आप उसको पकड़ लेते हैं, पुलिस को जो है उसके हवाले करें। अगर ऐसी सूरत हाल नहीं, तो आप जो है आप देखते हैं कि अब ऐसा है वो बंदा अटैक करने वाला है आपके ऊपर कि आपकी जान को ख़तरा है कि आपको बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान होगा, आपको बहुत गहरा ज़ख्म पहुंच सकता है जो आपके लिए नाकाबिल तलाफ़ी है, या आपकी बॉडी को ऐसा ही नुकसान है कि आप फौरी तौर पे वो आपको मार भी सकता है, आप जान से जा सकते हैं, या आपका कोई दूसरा अजीज़, कोई और जानने वाला, कोई भी आपका कोई साथी जो है आपके घर में कोई रिश्तेदार है, कोई भी फर्द है, उसके ऊपर वो अटैक करता है या उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर अटैक करता है, तो इन सूरतों में भी आप अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस या राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस जिसको कहते हैं वो अपना यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर आप उनके ऊपर अटैक करेंगे, आप जो है अगर वो मर जाए तो वो एक अलग सिचुएशन है, लेकिन पहले कोशिश आपकी यही होगी कि आप पुलिस को इन्फॉर्म करें। अगर पुलिस नहीं पहुंचती तो फिर आपने अटैक करके उसको ज़ख्मी करना है सिर्फ, ताकि आप उसके ख़तरे से बाहर निकलें। अगर ऐसी सूरत हाल भी नहीं है, आपके पास इतना टाइम भी नहीं है, वो बंदा आपके ऊपर अटैक कर ही रहा है, तो उससे बचने के लिए आपने फौरी अटैक करना है, ताकि वो चाहे ज़ख्मी होता है तो ज़ख्मी हो जाए, अगर उसकी जान निकल जाए तो वो एक अलग बात है। इसके अलावा
اگر وہ داخل ہو کے آپ کی جان کو نقصان نہیں پہنچاتا، وہ کسی کو وہاں سے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے آپ کے گھر سے، یا پھر کسی عورت کے ساتھ جو ہے وہ ریپ کرنا چاہتا ہے، یا کوئی آپ کو کنفائنمنٹ کرنا چاہتا ہے، آپ کو قید کرنا چاہتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے ہمیں قید کر رہا ہے، اور آپ کسی بھی ادارے کی ایکسس میں نہیں رہیں گے، کوئی آپ سے کانٹیکٹ نہیں کر پائے گا، یا آپ کسی کو کانٹیکٹ نہیں کر پائیں گے، تو اس صورت میں بھی آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفense جو ہے اس کو یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ سب سے پہلے قانون آپ کو اپنے تحفظ کی ضمانت دیتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کی جان قیمتی ہے، آپ کا قیمتی جو پراپرٹی ہے وہ قیمتی ہے، یا آپ کے عزیز و اقارب قیمتی ہیں، آپ نے ان کو بچانا ہے، نہ وہ ریپ کر سکے۔ اگر ریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے پھر بھی آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفense یوز کر سکتے ہیں، یا پھر کسی کو کڈنیپ کر کے لے کے جانا چاہتا ہے پھر بھی آپ اس کی جان بچانے کے لیے آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کو قید کرنا چاہتا ہے کہ آپ کسی کے ایکسس میں نہیں رہیں گے، کسی ادارے سے آپ کانٹیکٹ نہیں کر سکیں گے، اپنی مدد کے لیے آپ ان کو نہیں بلا سکیں گے، ان صورتوں میں بھی آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ایسی صورتحال پیش نہیں آتی، کوئی ایسا قانون ہمیں ایک اور سچویشن بتاتا ہے کہ اگر وہ بھی ہمارے ساتھ پیش آ جاتی ہے، مثال کے طور پر ایک بندہ ہے، وہ نشے کی حالت میں، اس نے نشہ کیا ہوا ہے، وہ آپ کے اوپر یا کسی اور کے اوپر اٹیک کر دیتا ہے کہ جس سے اس کی جان جا سکتی ہے، یا بہت گہرا زخم اس کو لگ سکتا ہے جس سے وہ ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا، یا پھر کوئی ایسا پاگل دیوانہ مجنون انسان ہے، اس کو ہوش نہیں ہے، اس کو نہیں پتا وہ کیا کر رہا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے بھی آپ نے یہی صورتحال جو ہے وہ اختیار کرنی ہے، آپ نے اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کرتے ہوئے اپنی جان کو، اپنی باڈی کو اس سے بچانا ہے، یا کسی اور کی جان کو خطرہ ہے تو آپ نے اس کو بھی اس سے بچانا ہے۔ تو یہ وہ لوگ تھے جن کے خلاف اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان پینل کوڈ تعزیرات پاکستان سیکشن 99 کہتی ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے خلاف اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز نہیں کر سکتے، یعنی کچھ اسٹیٹ کے ایسے پبلک سرونٹس، کچھ ایسے جو ہے وہ سرونٹس ہوتے ہیں، کچھ ایسے ادارے کے لوگ ہوتے ہیں، مثال کے طور پر پولیس کے آفیسرز ہو جاتے ہیں، یا ایف آئی اے، کوئی بھی ایسا ادارہ جو اسٹیٹ کا ہے، اس کو آپ ریکوائرڈ ہیں، یا آپ کو وہ اریسٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی صورتحال ہے، آپ ان کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے، بعد میں آپ پلی نہیں لے سکتے کہ آپ نے اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کیا تھا، آپ ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، آپ ان کے ساتھ تعاون کریں گے تاکہ وہ اپنا کام کر سکیں، اور اگر ان صورتوں میں بھی اگر وہ جو آپ کو ریسٹ نہیں کرتے بلکہ کوئی آپ کو جان سے مارنے کی کوشش کرتا ہے، بے شک وہ پبلک سرونٹ ہی ہے، کوئی بھی ہے، آپ کی جان لینے کی کوشش کرتا ہے آن دا اسپاٹ، پھر بھی آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کر سکتے ہیں۔ اگر وہ آپ کو جان سے نہیں مار رہا، آپ کو ریسٹ کر رہے ہیں، یا آپ سے تعاون کے لیے وہ کہہ رہے ہیں، تو آپ ان کے ساتھ تعاون کریں گے، آپ ان کے اوپر اٹیک نہیں کریں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو اوپر ہم یہ پلی بعد میں نہیں لے سکتے کہ ہم نے اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کیا۔ اس کے علاوہ جب بھی آپ اپنا رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز کرتے ہیں، کسی کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، تو آپ جب بھی یہ کمپلین پولیس میں جائے گی، یہ سارا موقع ایف آئی آر کرتی ہے، جو بھی معاملات ہوتے ہیں پولیس آپ کو انویسٹیگیٹ کرے گی، انویسٹیگیشن کے لیے بلائے گی، آپ کو اریسٹ بھی کر سکتی ہے اس شعبے میں کہ آپ نے یہ رائٹ آف سیلف ڈیفenس یوز نہیں کیا بلکہ کسی کو جان سے مار دیا، کسی ذاتی دشمنی کی وجہ سے، یا کسی بھی اور نالش کی وجہ سے آپ نے کسی کی جان لی ہے یا کسی کو زخمی کیا ہے، تو وہ آپ کو جو ہے وہ اریسٹ بھی کر سکتی ہے، انویسٹیگیشن کرے گی، آپ نے ان کو بھی جو ہے وہ جواب دینا ہے۔ اس کے علاوہ کورٹ میں جب آپ کو پیش کیا جائے گا، کورٹ میں بھی آپ نے اپنی ایویڈنس جو ہے وہ پرووائڈ کرنی ہے۔ ایویڈنس کیسی ہو سکتی ہے؟ کوئی بھی عینی شاہدین جو یہ سارا جو ہے انسیڈنٹ دیکھ رہے ہوں، یہ سارا واقعہ انہوں نے دیکھا ہو، وہ ان کے عینی شاہد ہوں، گواہ ہوں، کورٹ میں آپ کے حق میں گواہی دے سکیں کہ آپ نے یہ جو کچھ بھی کیا اپنے رائٹ آف سیلف ڈیفenس میں کیا۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی فوٹیج، کوئی ویڈیو ہوتی ہے یہ سارے معاملے کی، تو آپ اس کو بھی
जो अपनी एविडेंस में पेश कर सकते हैं। क्यों कि जब भी अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस यूज़ करते हैं तो बर्डन ऑफ प्रूफ जो है, जो आपने कोर्ट में प्रूव करना है कि आपने ये जो किया है वो अपने राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस में किया है, वो आपने जितना भी आपके पास एविडेंस होगी वो आपने कोर्ट में प्रोवाइड करनी है। तो कोर्ट इन सारी चीज़ों को देखेगी, इन्वेस्टिगेट वो खुद भी करेगी, आपसे डिफरेंट किस्म के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये सारे सर्कमस्टांसेस आपने वहाँ कोर्ट में प्रूव करने हैं, तो तब जाके आपकी जान छूटेगी। अदरवाइज अगर तो कोर्ट को लगता है कि आपने जो किया बिल्कुल ठीक किया, वो आपका राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस था, बिल्कुल ठीक बनती थी ये सिचुएशन सर्कमस्टांसेस कि आपको ये करना ज़रूरी था तो आपने किया, तो फिर तो आप जो है वो बरी कर दिए जाएंगे। अगर वो लगता है कि आपने ऐसा नहीं किया, आप पुलिस को बुला सकते थे, आप नहीं बुला सके, आपने खुद ही सब कुछ किया, या आपको ऐसा लगे कोर्ट को कि आपके खिलाफ के जो आपने ये जो काम किया है वो राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस नहीं है, तो वो आपके लिए नुकसानदेह है। तो इसलिए बेहतर यही है जब भी आप अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस यूज़ करते हैं, आपके पास एनी शाहिदीन या एविडेंस होनी चाहिए या गवाह होने चाहिए। इसके अलावा कोई अगर आपके पास कैमरा लगा हुआ है, कोई फुटेज या सीसीटीवी, कोई ऐसी चीज़ आपको जो आपके हक में ये साबित कर सके कि आपने अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस सही तरीके से यूज़ किया है, तो आपके लिए यही बेहतर है। तो ये आपके लिए कोर्ट में भी बेनिफिशियल होगी, फ़ायदेमंद साबित होगी। तो आपने अपनी एविडेंस को भी कलेक्ट करके रखना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मैंने डिटेल वीडियो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दे दिया है, काफ़ी डिटेल वीडियो बनाई इसके ऊपर। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ताकि दूसरे लोगों जो है वो उनके नॉलेज में भी इजाफा हो सके। तो अब इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।